बन्नू और डीआई खान में दहशतगर्द हमलों में 10 फौजी जवान और 5 शहरी शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक बन्नू छावनी पर दहशतगर्दों के हमले के दौरान खुदकुश धमाके में 8 फौजी जवान शहीद हुए, जबकि पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में तमाम 10 हमलावर मारे गए। बन्नू में शहीद जवानों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। आबाई इलाकों में सुपुर्द खाक किया जाएगा। दूसरा वाकया डीआई खान में पेश आया। कड़ी शामुजई रूरल हेल्थ सेंटर पर दहशतगर्दों ने हमला किया। हमले में 2 लेडी हेल्थ वर्कर्स, 2 बच्चे और 1 चौकीदार जाबाक हुआ। फोर्सेस के जवाबी हमले में 3 दहशतगर्द मारे गए। फायरिंग से नायब सूबेदार मोहम्मद फारूक और सिपाही मोहम्मद जावेद इकबाल शहीद। शोधा की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। एडहॉक जजेस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास 19 जुलाई को तलब। एडहॉक जजेस के लिए 4 नामों पर गौर होगा। जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम ने एडहॉक जज बनने से मुआसरत कर ली। जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद, जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम रजामंद, जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने अब तक जवाब नहीं दिया। पाकिस्तान बार काउंसिल के 7 मेंबरान का एडहॉक जजेस की तैनातियों पर तहफ्फुज़ात का इजहार। मेंबर शफकत महमूद चौहान कहते हैं सुप्रीम कोर्ट आईनी इदारा और आइन के तहफ्फुज़ का ज़ामिन है, इसे सियासी अखाड़ा ना बनाया जाए। एडहॉक जजेस की तकरीरों के खिलाफ पाकिस्तान बार काउंसिल का इजलास बुलाया जाएगा। तहरीक इंसाफ ने भी एडहॉक जजेस लगाने की मुखालफत कर दी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं 2015 से सुप्रीम कोर्ट में किसी एडहॉक जज की तकर्री नहीं की गई। छुट्टियों में 4 एडहॉक जजेस की एक साथ तकर्री गैर जरूरी है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। चीफ जस्टिस को ऐसे नाजुक वक्त में अदालती तनाज़ात से गुरेज करना चाहिए। कोई अदारा जो है इससे मावरा नहीं है। हम नहीं चाहते कि सुप्रीम कोर्ट की या किसी और अदालत की जो टर्फ के ऊपर जो है हम ट्रेसपास करें, कि हम सियासतदान जो हैं वो इतने जो है उनको कमजोर ना समझा जाए। अदालतें अपना एहतराम कराएं, सियासतदानों को इतना कमजोर ना समझें। वज़ीर दिफा भड़क गए। ख्वाजा आसिफ बोले आजकल इदारे आईनी हुदूद से तजावुज़ कर रहे हैं। अदालती निज़ाम 9 मई में मुलविस अफराद को तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है। आइन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ आर्टिकल 6 लगता है और आर्टिकल 6 की कार्रवाई जरूर होनी चाहिए। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला अभी नहीं हुआ, इत्तेहादियों से मशावरत की जाएगी। इसहाक डार की लाहौर में गुफ्तगू। नायब वज़ीर आज़म कहते हैं नून लीग की क़यादत और इत्तेहादियों से मशावरत के बाद ही पाबंदी लगाने या ना लगाने का फैसला किया जाएगा। PTI के खिलाफ ECP के पास फॉरेन फंडिंग के सबूत हैं। सियासी जमातों पर पाबंदी किसी मसले का हल नहीं। मुस्लिम नून के रहनुमा जावेद लतीफ़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। हुकूमत से गोलमेज कॉन्फ्रेंस बुलाने का मुतालबा किया। बोले सियासी जमातें मुल्क के लिए खतरा बन जाएं तो इन्हें कौमी जमातें नहीं कहा जाएगा। 9 मई को जो कुछ हुआ क्या कोई कौमी जमात या लीडर कर सकता है? रियासत को कमजोर करने वाले खुफिया हाथ सामने लाए जाएं। पाकिस्तान में कीनिया जैसा माहौल बनाया जा रहा है। जो कुछ हो रहा है उसकी जिम्मेदार PTI खुद है, और हमारे सिर्फ ये है कि अगर वो सियासी पार्टी बन के चले तो बिल्कुल एक सियासी पार्टी पे तो हम किसी तरीके से पाबंदी लगाने के फेवर में नहीं है, लेकिन PTI का जो रोल रहा है वो एक सियासी पार्टी का अफसोस से कहना पड़ता है कि नहीं रहा है। PTI मौजूदा सूरत हाल के जिम्मेदार वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं अगर तहरीक इंसाफ सियासी जमात की हैसियत से चले तो हम भी पाबंदी के खिलाफ हैं। तहरीक इंसाफ का मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त तब्दील करने का फैसला। पार्टी ज़राए के मुताबिक मखसूस नशिस्तों के लिए दिए गए नाम और फहरिस्त को तब्दील किया जाएगा। बानी PTI के सामने तब्दील शुदा फहरिस्त और नाम रखे जाएंगे। बैरिस्टर गौहर की जानिब से मखसूस नशिस्तों के लिए नई फहरिस्त तैयार करने की तस्दीक कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर अमल दरामद। इलेक्शन कमीशन का इजलास जुमेरात को दिन 11 बजे तलब। इजलास में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और लीगल विंग्स के हुक्काम ब्रीफिंग देंगे। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर अमल दरामद के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया जाएगा। 9 मुहर्रम सन 61 हिजरी का दिन गुजरा और करबला के दश्त में शब आशूर आ गई। ख़याम हुसैनी में मौजूद हर शख्स सबसे पहले कुर्बान होने के लिए तैयार। ये वो आखिरी रात है जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासियों का पर्दा सलामत है, जब अली अकबर के कलेजे में बर्छी का फल नहीं उतरा, जब 6 माह के हज़रत अली असगर अपनी माँ की गोद में है,
جب قاسم کا جسم ٹکڑے نہیں ہوا اور جب غازی عباس کے بازو سلامت ہیں۔ نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں کی یاد میں ملک بھر میں آج یوم عاشور انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جائے گا۔ 10 محرم الحرام کی مناسبت سے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں شب ذوالجناح اور تعزیے کے جلوس نکالے جائیں گے۔ عزاداران نوحہ خوانی، ماتمداری اور زنجیر زنی کریں گے۔ مجالس میں علماء و ذاکرین واقعہ کربلا پر روشنی ڈالیں گے۔ شہر شہر قریہ قریہ حسین کی مجلس، حسین کا ماتم۔ نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے 9 محرم الحرام کو بھی جلوس و مجالس کا انعقاد کیا گیا۔ عزاداروں کی نوحہ خوانی اور ماتمداری لاہور، کراچی اور پشاور میں مرکزی جلوس، کراچی میں ایم اے جناح روڈ پر اور لاہور میں سراج بلڈنگ کے قریب نماز ظہرین ادا کی گئی۔ کوئٹہ، پشاور اور دیگر شہروں میں بھی جلوس اپنی منزلوں پر پہنچ گئے۔ عزاداروں کی نوحہ خوانی، زنجیر زنی اور ماتمداری۔ شہدائے کربلا کی یاد میں ملک بھر میں مجالس برپا، علم اور تعزیے اٹھائے۔ عزادار نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند کی پرسداری میں مصروف۔ عزاداروں کی شب ذوالجناح کی زیارت، غم حسین میں ڈوبے عزاداروں کے لیے پانی اور شربت کی سبیلوں کا اہتمام، جگہ جگہ لنگر کی تقسیم۔ اور ڈی جی عزاداری کے لحاظ سے سندھ بھر میں مشہور سونے سے بنا مولا حسین علیہ السلام کا روضہ، شہزادہ علی اکبر کی تیج، شہزادہ قاسم کی دستار اور شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کا جھولا مومنین کی توجہ کا مرکز، قدیم دور کے تعزیے اور بڑے علم پاک بھی شامل۔ عمان کے علاقے وادی الکبیر میں دہشت گردی، مسجد امام علی ابن ابی طالب میں مجلس کے دوران عزاداروں پر مسلح افراد کی فائرنگ، 4 پاکستانیوں سمیت 5 افراد شہید، 30 زخمی، اسپتال منتقل۔ جوابی کارروائی میں 3 دہشت گرد مارے گئے۔ مجلس کے بعد یوم عاشور کا جلوس برآمد کیا جانا تھا۔ پاکستان کی دہشت گردوں کے حملے کی شدید مذمت۔ کراچی، لاہور، پشاور سمیت کچھ اضلاع میں 10 محرم تک ڈبل سواری پر پابندی، جلوس کے راستوں اور اطراف میں موبائل فون سروس بھی معطل، لینڈ لائن، وائی فائی پر انٹرنیٹ سروس بحال رہے گی۔ شیخوپورہ میں فائرنگ سے بچے سمیت 3 افراد جاں بحق، 3 پولیس اہلکاروں سمیت 5 زخمی۔ دہشت گردوں نے لوگوں کو روک کر گولیاں برسائی اور فرار ہو گئے۔ راولپنڈی کے علاقے روات میں زمین کے تنازع پر فائرنگ سے 2 افراد قتل۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کرنے والے ملزمان مقتولین کے چچا زاد بھائی ہیں۔ لاشیں اسپتال منتقل کر کے باقی کی تحقیقات شروع کر دی۔ کراچی کے علاقے سرجانی ٹاؤن میں کمسن بچی سے مبینہ زیادتی، 9 سالہ بچی کے ساتھ زیادتی میں ملوث عطائی ڈاکٹر کو علاقہ مکینوں نے پکڑ لیا۔ عطائی ڈاکٹر برکت کو علاقہ مکینوں نے درگت بنا کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ کراچی کے جناح روڈ شیرشاہ سے 2 بہنوں کے اغوا کا معمہ حل، 14 اور 16 سال کی لڑکیوں کو گھر پر پڑھانے کے لیے آنے والے قاری کلیم اللہ نے اغوا کیا، دونوں بازیاب، ملزم گرفتار۔ پہاڑ کے پہاڑی علاقے در آدم خیل میں کوئلے کی کان بیٹھ گئی، ملبے تلے دب کر 3 کانکن جاں بحق۔ پولیس کے مطابق مرنے والے کانکنوں کا تعلق شانگلہ سے ہے، لاشوں کو ملبے سے نکال کر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری، صہیونی فوج نے انروا کے دفتر پر بمباری کر دی، 11 فلسطینی شہید، کئی زخمی۔ 48 گھنٹوں میں صہیونی فوج کے حملوں میں 320 فلسطینی شہید۔ مغربی کنارے پر بھی صہیونی حملوں میں 4 افراد شہید ہو گئے، شہداء کی مجموعی تعداد 38,713 ہو گئی۔ یمنی فوج کا بحر احمر میں 3 جہازوں پر ڈرونز اور میزائلوں سے حملہ، 1 جہاز کو معمولی نقصان۔ امریکی سینٹکام نے دعویٰ کیا ہے کہ یمن سے بھیجے گئے 5 ڈرون فضا میں تباہ کر دیے۔ اور مونسون ہوائیں ملک کے بیشتر علاقوں میں داخل۔ آج سے 21 جولائی کے دوران اسلام آباد، پنجاب، کے پی، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بارش متوقع۔ بلوچستان میں آج سے 19 جولائی کے دوران بارش کا امکان۔ کراچی میں گرمی کی شدت میں اضافہ، رات میں بوندا باندی اور ہلکی بارش متوقع ہے۔